दोस्तों ये जो खबर आई है ये सुन लीजिए, पाकिस्तान ने अमेरिका और ईरान के बीच छिड़ने वाला युद्ध रोक दिया है। दुनिया को हिला देने वाला कदम। ईरान जंग का सीज फायर पाकिस्तान करा रहा है और मोदी सरकार आत्महत्या रह गई। यही नए भारत की वो कूटनीति है जिसका ढंढोरा पूरी दुनिया में पीटा जा रहा था। Pakistan's involvement was because of Asim Munir's. तेल के दाम बढ़ गए, पाकिस्तान अपने आप को किसी डिप्लोमेटिक चीज के बीच में डाल देता है। पाकिस्तान का क्या मतलब है सही है? पाकिस्तान को कौन पूछ रहा है? नाजरीन, ईरान और अमेरिका में जंग बंदी हो गई। जंग अमेरिका, इसराइल और ईरान के दरमियान थी, लेकिन जीता कौन? जीत पाकिस्तान गया है। पाकिस्तानी क़यादत की शानदार खारजा पॉलिसी और फील्ड मार्शल की पूरी दुनिया गुन गा रही है। ईरान जंग में अमेरिका और इसराइल को बुरी तरह न सिर्फ शिकस्त हुई, बल्कि अमेरिका को बतौर सुपर पावर शिराजा भी कर रहा है। वो नामुमकिन जो दुनिया की कोई ताकत न कर सकी, वो पाकिस्तान ने कर दिखाया। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ की अनथक सफारतकारी और फील्ड मार्शल आसिम मुनीर की अस्करी डिप्लोमेसी ने साबित कर दिया कि जब पाकिस्तान बोलता है तो दुनिया सुनती है। वो भारत जो सिर्फ 1 साल पहले हमें आलमी तन्हाई का ताना देता था, आज खुद कोने में दुबका हुआ है। इंडियन एंकर्स और तज्ज़ियाकार पागल हो चुके हैं। उन्होंने चीख चीख कर आसमान सर पर उठा रखा है कि एक तरफ पाकिस्तान है और दूसरी तरफ भारत है। एशिया से लेकर अमेरिका तक सिर्फ पाकिस्तान के चर्चे ही चर्चे हैं। दूसरी तरफ मोदी का इंडिया है जो किसी खाते में ही नहीं। पाकिस्तान की जानिब से जंगबंदी की दरख्वास्त के बाद सदर ट्रंप ने ट्रुथ सोशल पर जारी अपने बयान में कहा कि अब अमेरिका ईरान पर हमले नहीं करेगा। अमेरिका और इसराइल की जानिब से की जाने वाली ये जंगबंदी मामूली पेशरफ्त नहीं, बल्कि सफारती महाज पर पाकिस्तान की बहुत बड़ी कामयाबी है और इसका असर पूरी दुनिया पर पड़ेगा। आज से जिस मुल्क के शहरी भी पेट्रोल या तेल खरीदेगा, वो एक बार शुक्रिया पाकिस्तान ज़रूर कहेगा, क्योंकि पाकिस्तान की कोशिशों और काविशों की बदौलत ही अब पूरी दुनिया को तेल मिलेगा। ईरान आबनाए हरम्स खोलने पर राज़ी हो गया है। अलबत्ता ईरानी क़यादत ने पाकिस्तान के ज़रिए ट्रंप को पैगाम पहुंचा दिया है कि अब की बार हमारी पीठ में खंजर नहीं घोंपा जाना चाहिए। वैसे उम्मीद यही है कि सदर ट्रंप इस बार कोई ऐसी हरकत नहीं करेंगे, क्योंकि पाकिस्तान की बदौलत अमेरिका को भी एक तरह से फेस सेविंग मिल गई है, वरना ईरानी क़यादत किसी भी सूरत अमेरिका को फेस सेविंग देने को तैयार नहीं थी। डेडलाइन ख़त्म होने से महज 1.5 घंटा पहले ट्रंप का पीछे हटना किसी मौजे से कम नहीं। खैर, अब जुमा 10 अप्रैल 2026 को इस्लामाबाद दुनिया का मरकज़ बनने जा रहा है, जहां दोनों मुल्कों के वफूद अमन का हतमी मुआहदा तहरीर करेंगे। आज आबनाए हरम्स खुल चुकी है। आज बारूद की जगह अमन की खुशबू है, और इस सब के पीछे पाकिस्तान का वो खामोश लेकिन फौलादी किरदार है जिसका इतराफ़ आज ईरानी वज़ीर ख़ारजा अब्बास इराक़ची भी कर रहे हैं और अमरीकी सदर भी। दुश्मनों के ईवानों में सन्नाटा है और पाकिस्तान के वक़ार का परचम पूरी दुनिया में बुलंद है। नाज़रीन, पाकिस्तान की बदौलत दुनिया से एक बड़ी तबाही टल गई। ईरान और अमेरिका दोनों को फेस सेविंग दरकार थी जो पाकिस्तान ने दी, और पाकिस्तान का पीस मेकर का इमेज अचानक दुनिया में बहुत ऊपर चला गया है। लड़ाई में एक मरहला आता है जब दोनों फरीक थक जाते हैं, लेकिन उनकी अना नहीं थकती और उन्हें लड़ाती रहती है। वो दोनों लहूलुहान रुकना भी चाहते हैं, लड़ाई ख़त्म भी करना चाहते हैं, लेकिन वो नहीं कर पाते कि लोग क्या कहेंगे, कि डर गए, बुज़दिल निकले, सरेंडर कर गए, भगोड़े और न जाने किन किन अलक़ाबात से नवाजा जाता है। ईरान 2500 साल पुरानी तहज़ीब और बहादुरी के जाम पर खड़ा था जो उसे जंगबंदी से रोक रही थी, तो अमेरिका का दुनिया का वाहिद सुपर पावर का स्टेटस ख़तरे में था। ईरान अपनी अवाम तो अमेरिका दुनिया के सामने ख़ुद को कमज़ोर नहीं दिखाना चाहता था कि ईरान ने धूल चटा दी, वरना जंग कब की ख़त्म हो चुकी थी। अब दोनों अपनी अपनी फेस, इज़्ज़त और अना के लिए ज़िद पर खड़े थे और फेस सेविंग की तलाश में थे कि कोई न समझे वो हार गए। पाकिस्तान ने वही रोल अदा किया कि ईरान और अमेरिका दोनों जंग से निकलना चाहते थे, उन्हें फेस सेविंग दरकार थी ताकि दोनों कह सकें कि वो मैदान में डट कर खड़े हैं, चाहे उनका कितना नुकसान ही क्यों ना हो रहा हो। वही बात अपने मुल्क या लीडरशिप का इमेज दुनिया की आंखों में ख़राब ना हो, चाहे जो भी कीमत हो। इस वक्त पाकिस्तान का आगे बढ़कर इन दोनों को अपने कंधे पेश करना कि भाई आप हम पर मलबा डाल दें कि हमने नहीं छोड़ा था, लेकिन क्या करें, पाकिस्तान हमारे मिन्नत तरले पर उतर आया। बहुत तरला डाला, घुटने तक हाथ लगाए, यार क्या करते, पुराने ताल्लुकात और दोस्ती का वास्ता दिया तो फिर मानना पड़ी, वरना दुनिया देखती। इस सब में मिस्र, तुर्की और चीन का भी अहम रोल है। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ और फील्ड मार्शल जनरल आसिम मुनीर का रोल है, और पाकिस्तान सुरखरू हुआ है, वरना अमेरिका ईरान के बाद सबसे बड़ा नुकसान हमारा हो रहा था और होना था। दुनिया तो भुगत ही रही थी। इस सब में अहम तरीन चीज़ ये है कि आज तक पाकिस्तान को दुनिया भर में ट्रबल मेकर के तौर पर जाना जाता था। पहली दफ़ा पाकिस्तान
پیس میکر کے طور پر ابھرا ہے۔ ہم نے ان برسوں میں بہت کچھ سنا اور بھگتا ہے کہ کہیں بھی دنیا میں پٹاخہ بجا، الزام ہم پر آیا۔ دنیا کے ہر ایئرپورٹ پر ہمارے ہاتھ میں سبز پاسپورٹ دیکھ کر مشکوک آنکھیں ہماری طرف اٹھیں، سائیڈ پر لے گئے، یا بورڈنگ سے پہلے ہماری تلاشیاں ہوئیں کہ ایسے ملک سے ہیں جن کا کم ہی اعتبار ہے۔ لیکن پچھلے سال مئی جنگ کے بعد پاکستان اور پاکستانیوں کے حالات بدل گئے ہیں۔ اب بیرون ملک جانے والے پاکستانیوں کو امیگریشن کاؤنٹر پر پوچھ گچھ کے لیے نہیں روکا جاتا، ورنہ تو پاکستان کی الگ سے لائن لگی ہوتی ہے۔ ناظرین، پاکستان کی کامیاب سفارتکاری اور شاندار ثالثی پر بھارت میں صف ماتم بچھ گئی ہے۔ انڈین میڈیا پر نشر ہونے والے کلپس اگر آپ دیکھیں تو حیران رہ جائیں گے کہ کیسے پڑوسیوں پر یہ دن بھاری گزرا ہے۔ بھارتی تجزیہ کاروں نے وزیر اعظم شہباز شریف اور فیلڈ مارشل عاصم منیر کی شہرت کا ڈنکا بجتا دیکھا تو وزیر اعظم نریندر مودی کو لتاڑ ڈالا۔ آپ کوئی بھی انڈین چینل دیکھ لیں، چاہے وہ ارنب گوسوامی کا ریپبلک ہو، انڈیا ٹوڈے ہو یا پھر NDTV یا زی نیوز وغیرہ، سب کے سب باجماعت اور ہم آواز ہو کر مودی سرکار کو لتاڑنے میں مصروف ہیں۔ انڈین تجزیہ کاروں نے BJP کو تانے دیے کہ 10 سال پہلے اڑی میں ہوئے واقعے پر نریندر مودی نے کہا تھا کہ پاکستان کو عالمی سطح پر تنہائی کا شکار کر دیں گے، لیکن آج سفارتکاری کے میدان میں پاکستان کا نام ہے اور بھارت اور نریندر مودی کا نام و نشان تک نہیں۔ ناظرین، قصہ مختصر، پاکستان تاریخی کردار ادا کر چکا ہے۔ یہ حقیقت میں ایک نئی اڑان کی شروعات ہے جس کی ابتدا پہلگام سے ہوئی تھی۔ یہاں محمد شہباز شریف کو وہ کریڈٹ ملا جس کا انہوں نے وہم و گمان بھی نہ کیا تھا۔ پاکستان کی خارجہ اور دفاعی پالیسی فوج ہی دیکھتی ہے، اس میں کئی بار غلطیاں بھی ہوئیں مگر چیزیں درست سمت میں ہیں۔ اس کا پہلا واضح اظہار ہندوستان کے ساتھ تنازع کی صورت میں نظر آیا جب روس جیسا ہندوستان دوست ملک پاکستان کے ساتھ نظر آیا۔ اس معاملے کا دوسرا اور سب سے اہم پہلو خلیجی ممالک میں عام پاکستانیوں کی عزت کی بحالی ہے۔ عموماً عرب پاکستانیوں کو کم تر سمجھتے ہیں۔ پاکستان میں ان کے تعلقات مخصوص مذہبی طبقات سے ہوتے ہیں یا حکومت اور فوج سے۔ عوامی سطح پہ عربوں اور پاکستانیوں کے کوئی تعلقات نہیں ہیں۔ اسے بہتر بنانا عربوں اور پاکستانیوں دونوں کے مفاد میں ہے۔ اس بحران کے دوران پاکستان نے عرب امارات کا قرض بھی چکا دیا۔ بظاہر لگتا ہے کہ ہمارے اور ان کے مراسم میں گرم جوشی کی جگہ سرد مہری نے لے لی ہے۔ خلیج میں مقیم پاکستانیوں کی تنخواہیں بہتر کرانا، مراعات میں اضافہ اب عربوں پہ پاکستانیوں کا حق ہے۔ اسی طرح پاکستان میں طویل المدتی سرمایہ کاری بھی لازم و ملزوم ہے۔ خلیجی ممالک دیکھ چکے ہیں کہ وہ خطے میں ایران سمیت کسی بھی طاقتور ملک کا مقابلہ کرنے کی صلاحیت نہیں رکھتے۔ ان کی سیکیورٹی طاقتور پاکستان سے مشروط ہے، جہاں کے عوام خصوصیت کے ساتھ حرمین سے محبت رکھتے ہیں۔ ہندوستان سارے کھیل میں علاقائی قوت ہونے کے باوجود یوں باہر ہے جیسے کہ دودھ سے مکھی۔ تمام تر سیاسی استحکام اور سفارتی معاشی استحکام کے باوجود وہ خطے میں سفارتی طور پر غیر متعلق ہے۔ عرب قیادت بھی ہندوستان سے متعلق اپنے رویے پہ غور کرے۔ غور کا مطلب جو درجہ ہندوستان کو دے رکھا تھا اس سے کہیں بڑھ کر پاکستان کو دے کہ پاکستان مشکل میں ساتھ کھڑا ہو سکتا ہے، جبکہ ہندوستان صرف اچھے حالات کا ساتھی ہے۔ ایران کو اس بحران سے بہرحال پاکستان نے نکالا ہے۔ ایران کو اپنی بہت ساری پالیسیوں پہ نظر ثانی کرنا ہوگی۔ یہ پاکستان ہے جو اس کے عربوں اور امریکہ کے بیچ پل بنا۔ اس پل کو ایران جتنا طاقتور، قابل اعتماد بنائے گا، پاکستان کے ساتھ اس کا بھی فائدہ ہوگا۔ ناظرین، تاریخ کے اوراق پلٹ کر دیکھیں تو معلوم ہوتا ہے کہ قوموں کی زندگی میں ایسے لمحات صدیوں بعد آتے ہیں جب وہ اپنے مقدر کی لکیر خود کھینچتی ہیں۔ آج پاکستان نے وہی لکیر کھینچ دی ہے۔ کل تک جو دنیا ہمیں مسائل کا گڑھ کہتی تھی، آج وہی دنیا ہمیں حل کا مرکز مان رہی ہے۔ اسلام آباد دنیا کا سفارتی دارالحکومت قرار پا چکا ہے۔ یہ تبدیلی راتوں رات نہیں ہے، اس کے پیچھے وہ خاموش عسکری ڈپلومیسی اور سیاسی بصیرت ہے جس نے بارود کے ڈھیر پر بیٹھی دنیا کو امن کا راستہ دکھایا۔ دوستو، ہمارے پڑوسی ملک بھارت کے لیے آج کا دن کسی ڈراؤنے خواب سے کم نہیں۔ وہ جو ہمیں تنہا کرنے نکلے تھے، آج خود عالمی بساط پر تماشائی بن کر رہ گئے ہیں۔ مودی سرکار کی تنہائی کی سیاست کو پاکستان کی ثالثی کی سیاست نے عبرت ناک شکست دے دی ہے۔ آج جب خلیج کے ساحلوں سے لے کر واشنگٹن کے ایوانوں تک پاکستان کا نام گونج رہا ہے تو یہ اس بات کی دلیل ہے کہ اب خطے کی سیکیورٹی ہو یا عالمی معیشت کا پہیہ، راستہ پاکستان سے ہو کر ہی گزرے گا۔ ایران ہو یا امریکہ، دونوں کو یہ باور کروا دیا گیا ہے کہ پاکستان صرف کرائے کا سپاہی نہیں بلکہ اس خطے کا اصل اور پیس میکر ہے۔ ہم نے اپنا فرض نبھایا، ہم نے دنیا کو تباہی سے بچایا اور اپنے سبز پاسپورٹ کو وہ وقار بخشا جس کا ہم سے برسوں پہلے وعدہ کیا گیا تھا۔
اب 10 اپریل کو اسلام آباد میں ہونے والا امن معاہدہ محض ایک کاغذ کا ٹکڑا نہیں ہوگا، بلکہ یہ نئے پاکستان کے عالمی لیڈر بننے کا اعلان نامہ ہوگا۔ اللہ رب العزت ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ پاکستان زندہ باد۔